बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं नौशहरा वादी सून आया हूँ, जहाँ पे ये 3 रोज़ा फ्री आई कैंप लगा हुआ है। हाजी अमीर बख्श अवान हकीमाल फ्री आई कैंप, ठीक है जी। इस कैंप में तमाम मरीज़ों के हर किस्म के तकरीबन ऑपरेशन किए जा रहे हैं, ख़ासकर सफ़ेद मोतिये का ऑपरेशन, और मरीज़ों का चेकअप भी किया जा रहा है। डॉक्टर खालिद डोगर साहब आई स्पेशलिस्ट लाहौर से स्पेशल तशरीफ़ लाए हैं और वो यहाँ आके ऑपरेशन और मरीज़ों का चेकअप कर रहे हैं जी। ये कैंप जो है 28 था 30 अप्रैल तक के लिए लगाया गया था, तो आज तीसरा दिन है। मैं आज आया हूँ जी। 2 दिनों की प्रोग्रेस बहुत अच्छी रही है जी। का तकरीबन 600-700 पिछले 2 दिनों में मरीज़ों को चेकअप किया जा चुका है और 60 से ज़्यादा मरीज़ों का ऑपरेशन भी हो चुका है जी। तो हम अंदर चलते हैं जी, लेकिन कोशिश करेंगे कि डॉक्टर साहब के रूम तक ना जाएं, क्योंकि प्राइवेसी का वो मलूज़ खातिर रखा जाएगा। और देखते हैं जी अब अंदर जाके। ये शाहीन फार्मेसी है जी नौशहरा में, वहाँ पे ये कैंप लगाया गया है। तो अब हम अंदर जा रहे हैं जी। ये देखें जी, ये मरीज़ बैठे हैं जो कि चेकअप के लिए आए हैं जी दोस्तों। तो ये देखें, ये पेशेंट्स की बायोमेट्री हो रही है जी, कि जिन पेशेंट्स को लेंस लगाने हैं या जिनको आँख ऐनक का नंबर देना है, उनके लिए ये बायोमेट्री की जा रही है। ये देखें जी, जिन मरीज़ों का ऑपरेशन होना है उनकी आंखों में ड्राफ्ट डाले जा रहे हैं ताकि उनकी आँख की पुतली फैल जाए। ये देखें जी, फरहान साहब ड्राफ्ट डाल रहे हैं। जी दोस्तों, तो अब डॉक्टर साहब ऑपरेशन का मरला शुरू करने लगे हैं। ये मुख्तलिफ मरीज़ों के ऑपरेशन हो रहे हैं जी। डॉक्टर साहब ने जी आज तकरीबन 50 से ज़्यादा मरीज़ों के ऑपरेशन करने हैं। ये जी इन मरीज़ों के ऑपरेशन हो चुके हैं और इनकी आंखों पे देखें, आपको पट्टी बांध दी गई है। ये सब लोग वो बैठे हैं जिनके आंखों का ऑपरेशन हो चुके हैं जी। ये देखें जी, ये सब वो लोग हैं जिनको ऑपरेट किया जा चुका है। जी दोस्तों, तो तमाम मरीज़ जिनके कल और परसों ऑपरेशन किए थे, इनको यहाँ बुलाया जा रहा है जी हाल में। अभी थोड़ी देर में डॉक्टर साहब आएंगे और वो इनको हिदायत भी देंगे कि ऑपरेशन के लिए कौन कौन सी हिदायत हैं, और इनको यहाँ पे अहतियात भी इदारे की तरफ से गुलाम मोहम्मद एडवोकेट साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट, उनकी तरफ से अद्वियात भी दी जाएंगी। ये देखें जी, ये बच्चे तमाम मरीज़ों को फ्री अद्वियात दे रहे हैं। अद्वियात के पैकेट दिए जा रहे हैं, जितने दिन की मेडिसिन लेनी है, इस्तेमाल करनी है, वो दी जा रही है जी। इसके बाद डॉक्टर साहब तशरीफ़ लाएंगे, वो तमाम मरीज़ों को हिदायत देंगे। भाई हेलो भाई, अल्लाह ताला जी मलक गुलाम मोहम्मद अवान एडवोकेट साहब की इस कोशिश को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला उनको नेकी करने की हिदायत को तौफीक अता फरमाए जी। अल्लाह ताला उनको सेहत तंदुरुस्ती दे और उनको खुशियाँ दिखाए, और नेक्स्ट भी जी अल्लाह उन्हें हिम्मत हो। अल्लाह ताला की ज़ात तौफीक दे कि वो हर साल ये कैंप लगाया करें, इस कैंप का इनेकाद किया करें। ये उनका अपने इलाके के लिए एक बहुत बड़ा कार खैर है जी। बहुत गुर्बत है इस इलाके में, तो उन्होंने अपने इलाके के गरीब लोगों को देखते हुए, इनकी गुर्बत को देखते हुए
ان کی مجبوریوں کو دیکھتے ہوئے اس کے کیمپ کا انعقاد کیا جی. اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے, ان کی اس کوشش اور کاوش کو منظور و مقبول کرے. نظرانہ پہ چاچو ہاں چنگا 15 دن ہونا پیا. دس نہ پھر تو پوری کیوں وٹی ہے, خوش نہیں ہوئی؟ اچھی سن دی ہو؟ اچھا اونچا بھی نظر آنا پیا نا. ہاں چنگا بھلا ہے. چلو اللہ میاں آسانی رکھے زندگی, خوش ہو جاؤ, اللہ خیر کرے. باقی دیکھو لوگ نظر آتے ہیں. اچھا ہو جائے گا انشاءاللہ. پہلے بالکل نظر کچھ نہیں آ رہا, اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ. تھوڑا تھوڑا آنے روز بھی ہمیں بس ٹھیک ہو جائے گا بالکل نہ بہنا کھڑے ہو. آپریشن اسی کر دیں شفا سالے کی شفا اللہ کو منگنی, اللہ کا منگنا طریقہ نماز ہے. نماز پڑھنی ہے, فرض ہے کو معاف نہیں کرنا. نماز کا ذکر اس لیے کہ مریض آتے سارے کو کہ جی 20 دن ہو گئے نماز پڑھ لی ہے جی. نماز بھائی فرض ہے پڑھنی, لیکن 15 دن سجدہ کو نہیں کرنا. نماز پڑھنی ہے لیکن 15 دن سجدہ کو نہیں کرنا. ایک ہفتہ ایک پاسا لے کے سونا, جا آپریشن ہے سائڈ لے کے ایک ہفتہ 7 دن دوسرا پاسا لے سکتے ہو, سیدھے سو سکتے ہو. چلن پھر بھائی بولنا نہیں بچ بعد سوال کر لینا. چلن پھر کوئی بوندی نہیں جناب بات. چلو صاف ستھری جگہ پہ میں کلا لینا اس کا کہاں گے اور نکلا لو دار آنے کو دینا. سادہ دل کرے آپ بھی کہنا سادہ نہیں کر سکتے. کوئی تو پریشانی کوئی بندی نہیں, اندر بیٹھو باہر بیٹھو. کھان پین کی نہیں کوئی بندی کوئی نہیں. پہلے کوئی بیماری ہوئی تیار کرنی ہے, شوگر بلڈ پریشر کوئی ڈاکٹر کی چیز منع کی ہونا ہے. آپ کے پاس سے کوئی چیز منع نہیں کھان والی. سگریٹ ٹھکا تمباکو یہ منع ہے. 20 دن نے مکمل اور اس بعد بھی ذرا کاٹ قبض کھانسی. جی دوستو, تو اس 3 روزہ کیمپ کا اختتام ہو چکا ہے جی. 3 دنوں میں ڈاکٹر صاحب نے تقریباً 1000 کے لگ بھگ مریضوں کا چیک اپ کیا اور 100 کے لگ بھگ مریضوں کے آپریشن کیے گئے. مریضوں کو اینکیں بھی دی گئیں, فری دی گئیں, اور ان کو آپریشن کی تمام ادویات آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ان کو فری دی گئیں جی. تو اللہ تعالیٰ کی ذات سے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جناب ملک غلام محمد اوان ایڈوکیٹ صاحب کی اس کاوش کو قبول و منظور کرے, اور ان کے والد محترم جناب حاجی امیر بخش اوان صاحب کے لیے اللہ کی ذات قبر میں آسانیاں پیدا کرے, اور ان کے جنت الفردوس میں اعلیٰ اور عرفہ مقام عطا کرے جی. اور اس کے علاوہ اس کیمپ میں کے لگانے میں جتنے بھی لوگ شامل تھے, ڈاکٹر صاحب کی بڑی کاوش ہے, اور لوگوں کی جن کی کاوشیں ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بھی کاوش کو منظور و مقبول کرائے, اور شاہین فارمیسی والوں کو بھی اللہ تعالیٰ کی ذات ان کی بھی اس کاوش کو منظور کرے جی. انہوں نے بڑی محنت کی ہے جی.